आज इमाम के इसमें ग्रामी पर इश्क और मोहब्बत के साथ सलवात पढ़िए। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व इस्माइली हिस्ट्री, इसका जब हमारे सामने जिक्र आता है, कई प्रॉब्लम्स हमारे सामने मसाइल होते हैं। इसमें से एक बेसिक मसला है जिसके तरफ हमने बहुत कम गौर किया है, और अगर गौर किया है तो उसका ताल्लुक हमारे ईमान से होता है। कभी कभार हमारे ज़हन में ये चीज आती है कि हम इमाम को अल्लाह का मजहर समझते हैं, दीन और दुनिया का मालिक समझते हैं। फिर उनको ज़ेर दिया गया, उन पर तलवारें चली, उनके साथ धोखा हुआ। इमाम ने ऐसा क्यों किया? ऐसा इमाम को आया करना चाहिए। इमाम ने मशवरा क्यों लिया? इमाम के साथ ये क्यों हुआ, ऐसा क्यों हुआ? ये तो हिस्ट्री की बात है, बल्कि रोजमर्रा की हमारी जिंदगी के अंदर भी ये प्रॉब्लम आता रहता है कि दीन और दुनिया का मालिक है, फिर इसने ऐसा क्यों किया, ऐसा क्या हो रहा है, क्यों इस तरह किया? तो ये बेसिक चीज अगर उलझन जो है उसको दूर अगर न किया जाए तो इस्माइली हिस्ट्री या इस्माइली मालूमात जो है अधूरी रह जाएगी। ये चीज याद रहे, हमारे जिनानों के अंदर पीरों ने बताया बुझ निरंजन में कि लात ही उन जात कहावे, जहां की बात कही न जावे, डुबकी ले ले गोता खाए, पीठ पैगंबर तो न पावे। ये ला से ला यानी कुछ नहीं, वहां से इसकी जात है। ये निरंजन है जो आंखों से नजर नहीं आता, ये नूर है। लफ्ज नूर जो है, हैरत की बात है, कुरान शरीफ में 49 जगह पर इस्तेमाल हुआ है। नूर की मायना है पावर, ताकत, अथॉरिटी या रोशनी। ज्यादातर हम इसकी मायना रोशनी लेते हैं। यहां आपकी तवज्जो चाहता हूं, नूर जो है इसकी दो अलामतें हैं। जिंदगी जितनी भी है, ये दो अलामतें दीनदारों कभी मत भूलना। नूर की दो अलामतें हैं, दो किस्में हैं, दो इसकी शक्लें हैं, दो इसके रंग हैं और दो इसके फ्रंट हैं। एक जमाली और एक जलाली। नूर इमाम के अंदर आए, कभी वो जमाली हालत में आता है, कभी वो जलाली हालत में आता है। जमाली और जलाली को हमारे पीरों ने और हदीसों में अलग अलग तरीके से समझाया है। रात और दिन, जमाली और जलाली पहले मैं बता दूं। जमाली का मतलब है ठंडा, नर्म, खामोश। जलाली का मतलब है गरम, सख्त या भारी। एक ठंडा, एक गर्म। इसको दिन और रात से तशबीह दी है। रात जमाली है, दिन जलाली है। रात ठंडी है, दिन गर्म है। इसको चांद और सूरज से तशबीह दी है। चांद ठंडा है, सूरज गर्म है। इसको जमीन और आसमान से गिनान में तशबीह दी है। जमीन ठंडी है, आसमान गर्म है। इसको मां और बाप से तशबीह दी है। मां का टेम्परामेंट मिजाज ठंडा है, बाप का टेम्परामेंट गर्म है, भारी है। इसको शाह और पीर से समझाया। पीर का तरीकेकार ठंडा,
इमाम का तरीके का भारी सख्त वजन वाला। इस वक्त जमाली हालत और जलाली हालत में इमाम के पास नूर की हालत है, यानी शाह और पीर का जोमा मौला के पास है। इसलिए हम देखते हैं मौला हमेशा तालिक मुबारक में फरमाते हैं पैटर्नल मैटरनल लविंग ब्लेसिंग, मादराना पिदराना, पिदराना मादराना, जमाली हालत में भी है और जलाली हालत में भी है। अब जब जमाली हालत में, ठंडी हालत में अगर इमाम है, उस हालत में इसकी शादी भी होती है, इसके भी बच्चे होते हैं, तलाक होते हैं, दुनिया में जंग करते हैं, व्यापार करते हैं, कारोबार करते हैं, लेन देन करते हैं, आम इंसान की तरह मस्जिद में जाते हैं, सब कुछ करते हैं, क्योंकि उसकी हालत जमाली है। और अगर जब अपने जलाल में जब ये नूर होता है तो फिर बात अलग हो जाती है। मैं आपको बताऊं, बुजुर्गों को पता है, कलाम इमाम मुबीन में मौला जब तख्त पर बैठे थे, मौला ने एक फरमान किया, हमारे 48वें इमाम ने, मौला अली के मुतल्लिक के घर में जौ की रोटी खाते थे, बाहर निकलते थे तो पहाड़ों को चीर डालते थे। मौला अली के मुतालिक मौला ने फरमाया कि घर में जौ की रोटी खाते थे, बाहर निकलते थे तो पहाड़ों को चीर डालते थे। जौ की रोटी खाते थे, ये जमाली हालत है। पहाड़ों को चीर डालते थे, ये जलाली हालत है। मिसाल देता चलूं, हमारे यहां टाइटल है जैसे हुजूर मुखी, आलिजा, राय, इत्मादी, वारस, काउंट। इसमें से बड़ा टाइटल है दीवान। अभी तक ये टाइटल 3 आदमी को मिले हैं। सबसे पहले 1946 में बॉम्बे के मोहम्मद इब्राहिम राउ जी, जिसकी वफात 1965 में हुई थी, इसको मौलाना इमाम सुल्तान मोहम्मद शाह ने दीवान का टाइटल दिया था। 1948 के अंदर मौला ने गुलाम हुसैन मोहम्मद जिंदानी, जिसकी वफात 1983 में हुई थी, मोम्बासा वाले, उनको दीवान का टाइटल दिया था। फिर इस जोमे के अंदर सिल्वर जुबली के मौके पर हाजर इमाम ने 1983 में सर इबू पीरबाई को दीवान का टाइटल दिया था। अक्सर मरतबा मौला जब मोम्बासा आते, अफ्रीका आते, तो काउंट जिंदानी के घर पर ठहरते। काउंट जिंदानी और इनकी बीवी काउंटेस फातिमा बाई बहुत दीनदार थे। 15 फरवरी 1976 में बेगम सलीमा के साथ जब मौला मोम्बासा आए, काउंट के घर पे कयाम किया, तो काउंटेस फातिमा बाई ने मौला के पास एक अर्ज की। अब हुआ ऐसा कि कुछ इसको मजहबी सवालात करने थे, तो घर बंद था, कांच का दरवाजा था, जमीन पर ये बैठी थी, मौला कुर्सी पर बैठे थे, और तकरीबन 40-45 मिनट तक मौला के साथ इसने बातें की। बाहर निकली तो उसने सिर्फ एक बात कही कि मैंने मौला से ये सवाल किया कि मेरे और मेरे हस्बैंड के दरमियान एक डिस्प्यूट है, नाराजगी है। हमेशा हम कहते हैं कि सबसे पहले मौला इस दुनिया में मुझे उठाए, वो कहता है कि नहीं मुझे उठाए, पहले मैं मरूं, वो बोले नहीं पहले मैं मरूं। अब ये फैसला नहीं हो रहा। आज आप हमारे घर पे आए हो, अब हम आपके ऊपर डाल देते हैं ये बात। अब आप फैसला करो कि पहले कौन मरे। चूंकि मौला उस वक्त अपने जलाल में थे, मौला ने, अगर उस वक्त मौला अपने जमाली हालत में होते तो कह देते कि जिंदगी और मौत मेरे हाथ में नहीं, वो तो उसके हाथ में है। लेकिन इस वक्त जो उनके साथ जो गड़ी थी वो जलाली हालत में थे। मौला ने फरमाया ओके,
आई गिव यू 5 minutes, मैं तुम्हें 5 मिनट देता हूं. गो आउटसाइड द रूम, रूम के बाहर जाओ एंड डिस्कस विथ योर हस्बैंड एंड लेट मी नो आफ्टर 5 minutes. ये बाहर निकली और अपने हस्बैंड के साथ जिंदानी, गुलाम सिंह जिंदानी के साथ 3-4 मिनट बातें की. एक कंक्लूजन पर आए. अंदर आई, मौला ने पूछा क्या फैसला किया? उसने कहा मौला मैं हार गई, मेरा हस्बैंड जीत गया, पहले वो मरे फिर मैं. मौला ने हाथ उठाया. ओके, ग्रांटेड. जिंदगी और मौत कौन दे सकता है? यहां कहता है कि मैंने ग्रांट किया, बख्शा, दे दिया. पांच मिनट हुई, मौला बाहर निकले तो अपनी जमाली हालत में आ गए. काउंट जिंदानी को मौला ने फरमाया, काउंट इस वक्त क्या बजा है? खुदावन 1 बजने वाला है. कौन सा दिन है? जुम्मे का दिन है. चलो जल्दी करीबी कोई मस्जिद में जुम्मे की नमाज पढ़ने के लिए जाए. देखा अभी तू क्या कर रहा है, थोड़ी देर के अंदर ये क्या कर रहा है. ये जमाली हालत और ये जलाली हालत. काउंट जिंदानी की वफात 26 मई 1983 में हुई और काउंटेस फातिमा बाई की वफात जून 1989 में हुई. तो समझना चाहिए कि ये हालत में थे और ये इस हालत में थे. इसमें किसी किस्म का शक व शुबा हमें नहीं करना चाहिए. ये नूर है, ये पावर है, ये अथॉरिटी है, ये रोशनी है. ये अगर दुनियावी बातें करे तो हमें दुनियावी बातों में मिलजुल कर उनके साथ होना नहीं चाहिए. उसका मर्तबा अपनी जगह पर है. मैं आपको बताते चलूं कि सुबह के वक्त एक बच्चा हो, बाप के साथ जॉगिंग करे. बाप और बेटे दोनों जॉगिंग करे, भागते जाए, तो बाप अपनी रफ्तार से कुछ आगे बढ़ जाए और बेटा पीछे रह जाए. फासला लंबा हो जाए तो बेटा क्या करता है? जमीन पर बैठ जाता है. बाप मुड़ के देखता है कि बेटा पीछे रह गया तो पूछता है, बेटा क्या बात है? तो कहने लगा, पापा आप तो बहुत तेज भागते हो. तो बेटे का दिल रखने के लिए बाप पीछे आता है और जितनी रफ्तार से बेटा भागता है उतनी रफ्तार से बाप भागता है. इसलिए कि मेरा बेटा यानी ना हिम्मत न हो जाए. दुनिया क्या कहेगी कि बेटे की तरह बाप अगर देखेंगे. इसी तरह अगर दीन और दुनिया का मालिक अपनी रफ्तार से अगर दुनिया में चले तो हम नीचे बैठ जाएंगे. वो हमारे साथ हमारी रफ्तार से चलता है तो हम यहां पर उलझन में आ जाते हैं. ये नहीं देखते कि हमारी खातिर वो हमारी अपनी रफ्तार को कम करके हमारे साथ चलता है. यही चीज है कि इसको कभी कभार हम जैसा समझना, लोग इसको हम जैसा समझते हैं, लेकिन ऐसा नहीं. छोटे बच्चे को कहो कि ये बैतुल्लाह है, अल्लाह का घर है, कभी इसने अल्लाह का घर देखा ही नहीं है. वो तस्वीर में अपना घर रखता है और एक अल्लाह का घर इसके इमेजिनेशन दिमाग में है. जब इसको अल्लाह का घर दिखाया जाता है तो बच्चा कहता है माँ बाप से, ये अल्लाह का घर है तो अल्लाह के सोने के लिए पलंग कहां है, ग्लास कहां है, टेबल कहां है, कुर्सी कहां है? सुनने वाला कहेगा कि ना समझ है, नादान है, ऐसी बातें कर रहा है. लेकिन अपने घर में जो चीज थी वो चीज इसने अल्लाह के घर में ऐसी होनी चाहिए, वो इसने अपने दिमाग में बिठाई. मौलाना हमारे 48 में इमाम ने फरमाया, ऐसे दीन के अंदर भी नादान लोग होते हैं, नासमझ होते हैं, जिसकी वजह से दीन को कई जगह पर नुकसान पहुंचता है.
रसूलुल्लाह, हजरत अली, बीबी फातिमा, हसन और हुसैन, ये 5 पंजतन पाक का नूर, खुदाउन ताला का नूर इस जमीन पर जलवा अफरोज। रसूल गए, ये नूर 4 में है। बीबी फातिमा गई, ये नूर 3 में है। हजरत हसन गए, नूर हुसैन में। इस तरह एक के बाद अब ये नूर आज तक चला आ रहा है। इसको कहने की जरूरत नहीं। भगत कबीर कहता है, बड़ा बड़ाई न करे, बड़ा न बोले बोल, हीरा मुख से ना कहवे लाख हमारा मोल। जो बड़ा है वो कभी बड़ी बड़ी बातें नहीं करता, और इस तरह जैसे कि हीरा अपने मुंह से कभी नहीं कहेगा कि मेरी कीमत लाख है। वो ऐसा हीरा है जिसको परखा जाता है। केवा सरीखो नथी मारो सामी, ए तो जोवा सरीखो छे अलग अनामी रे। आफताब आमद दलील आफताब, सूरज की दलील खुद सूरज है। लेकिन क्या है, हमें तकिया करना पड़ता है। एक वक्त था कि बाहर के लोगों के साथ हमें तकिया करना पड़ता था, आज हमारे अंदर भी तकिया करना पड़ता है। ये चीज बड़ी नाजुक और डेलिकेट होती है, इसके ऊपर ज्यादा डिस्कस नहीं करना, हमें सिर्फ मानना है। हजरत इमाम जाफर सादिक से किसी ने सवाल किया, या मौला, कुरान के अंदर लिखा है कि खुदा क़यामत के दिन अपना दीदार देगा। मौला ने फरमाया, क़यामत तो दूर की बात है, खुदा तो उस वक्त से अपने बंदे को दीदार दे रहा है जब से ये दुनिया पैदा हुई, कायम हुई, और इस वक्त भी तुम उसका दीदार कर रहे हो। तो उसने कहा, या मौला, मैं राज समझ गया, अब मैं बाहर जाऊंगा और दुनिया को बताऊंगा कि खुदा क्या चीज है। मौला ने उसका हाथ पकड़ लिया कि नहीं, अभी इस वक्त दुनिया में वो समझ नहीं, उसको पता चलेगा, वो तुझे भी कत्ल करेंगे, मुझे भी शहीद करेंगे, और तुम्हारी और हमारी शहादत को इस्लाम की सबसे बड़ी खिदमत समझेंगे। ये गैर नहीं समझ सकते। मोमिन तक, दीन की 4 दीवारी तक इसको रखो। हमारे बाप दादा जो थे, इनका दीनी मजहब एक ही गिनान के ऊपर टिका हुआ था। चाहे पंजाब, कच्छ, काठियावाड़, गुजरात, कहीं पर भी जाओ, हक तू, पाक तू, बादशाह, मेहरबान भी, या अली तू ही तू। ये उस वक्त भी गिनान था, आज भी अप्रूव गिनान के अंदर ये मौजूद है। इस गिनान के ऊपर उसका ईमान टिका हुआ था, उसका दीन टिका हुआ था। मौला इनडायरेक्ट वे में हमें समझाते हैं, तुम्हारे आबाओ अजदाद का मजहब भी तुम्हें हकीकी समझ देगा, सुकून देगा। ये इशारे में हमें समझाते हैं। तो दीनदारों, ईमान जो है, ईमान जितना इश्क रखेंगे, जितनी मोहब्बत होगी, इतनी उसके अंदर, उतना ही उसमें निखार आएगा। उलझने पैदा करना बेसलेस बातें हैं। किसी ने मुझे कोई बात पे सवाल किया कि हम तो हाज़िर इमाम को सब कुछ मानते हैं, दीन और दुनिया का मालिक मानते हैं, फिर वो फरमान में कहता है इंशाअल्लाह, अल्लाह ने चाहा। अब ऐसी चीजें पूछकर ये नहीं देखते कि इमाम ने अगर ये फरमान किया किस हालत में थे। ये नूर की पोजीशन जमाली थी, जलाली थी नहीं। इंशाअल्लाह कहकर उसके दिमाग में एक अजीब सी खलबली मची हुई थी। सिंपल और आसान लफ्जों में मैंने कहा, कुरान के अंदर 3 जगह पे लिखा है ला इलाहा इल्लल्लाह, नहीं कोई माबूद सिवाय अल्लाह के।
بعد میں یہ عبارت کلمہ طیبہ میں شامل کی گئی. نہیں کوئی معبود سوائے اللہ کے. کس کے الفاظ ہیں؟ اللہ کے. کس کو کہہ رہا ہے؟ نبی کو. کیا کہہ رہا ہے؟ نہیں کوئی معبود سوائے اللہ کے. یہ تو مان گئے کہ یہ اللہ کے الفاظ ہیں، تو وہ خود یہ بھی کہہ سکتا تھا کہ نہیں کوئی معبود سوائے میرے. خود کس اللہ کی طرف اشارہ کر رہا ہے؟ وہ یہ بھی کہہ سکتا ہے کہ نہیں کوئی معبود سوائے میرے. اس نے اگر کہہ دیا کہ نہیں کوئی معبود سوائے اللہ کے، تو کیا ہم شک کریں گے؟ ایمان بنانا بہت مشکل ہے. بلڈنگ بنانا، فاؤنڈیشن، اس کی ڈیزائن، اس کے کمرے، اس کے فلور بنانا ٹائم لگتا ہے. اسی بلڈنگ کو گرانا 2 منٹ کی بات ہے. اور یہی چیز دین کے اندر فکر مند کہ اے جی ایک فکر منیور تمہاری سے ہم نے مانس روپے صاحب جانو. اور تو کوئی فکر نہیں تھی 65 دن کو. ایک ہی فکر، اور بھی منیور کو. کیونکہ ایسا باری زمانہ آئے گا. پیر نے فرمایا اے جی جا 19.5 وسا پاپنا انے اردو وسو 7 درمنو. 20 میں سے 19.5 گنا پاپ ہوں گے. مشکل سے آدھا گنا ہوگا جہاں پر دین کے بارے میں باتیں ہوں گی. اتنا بھاری زمانہ آئے گا. مگر پیر نے کیا فرمایا؟ سکھ دکھ بہو بنی آؤشے پان ہردے تھی دھرم نہ چھوڑیے. کوئی چیز کی ناراضگی ہو، کوئی چیز کی یا ڈسپیوٹ ہو، کچھ بھی ہو، ایمان کو کبھی گیمبل مت کرنا. ایمان کو داؤں پہ مت لگاؤ. کسی شخص سے ناراض ہے، میں جماعت خانے نہیں آؤں گا، یہ غلط بات ہے. میں یہ کروں گا، یہ غلط بات ہے. ایمان میرا الگ ہے، یہ میری پراپرٹی ہے. مولانا نے فرمایا پیسہ کچھ بھی نہ ہو، دولت نہ ہو، مگر ایمان ہے تو تم صحیح معنی میں دھنوان ہو. اس لیے فرمان کیا تم ہمیشہ کوشش کرتے رہو تاکہ تمہارا ایمان مضبوط بنے. جس شخص کا ایمان سلامت ہے وہی سچا مالدار ہے. تمہارے پاس دولت نہیں تو کیا ہوا؟ ایمان کی بنیاد مولا نے فرمایا عشق پر ہے. ایمان کیسے مضبوط ہو؟ مولا نے فرمایا دعا مانگنے سے. اس سے بڑھ کر شارٹ اور آسان کوئی راستہ نہیں. مومن اپنا ایمان مضبوط کرے. صبح اٹھے مولا نے فرمایا ایمان کی سلامتی کے لیے دعا مانگے. رات کو سوئے اپنے ایمان کی سلامتی کی دعا مانگے. آگاہ حسن علی شاہ کا قول ہے کہ جب تم بستر پر سوتے ہو، مولا نے بازو کا یہ حصہ زور سے پٹکا. دیکھو یہ حصہ سرانے پر یعنی پہلے بستر کو ٹچ کرتا ہے. یہ حصہ بستر کو ٹچ کرے اس سے پہلے مانگو یا مولا میرا ایمان سلامت رکھ. کبھی ایمان کے اوپر دعویٰ مت کرنا، آزمائش میں آ جاؤ گے. بڑی نازک چیز ہے یہ. ایک ایسی نازک چیز ہے کہ بڑے بڑے ولی اولیاء بھی اس کھائی میں گر گئے. سب چیز پہ دعویٰ کر سکتے ہو، اپنے ایمان کی مضبوطی کے لیے کوئی دعویٰ نہ کرے. کبھی نہ کبھی ہم سلیپ ہو جائیں گے. 1905 کے اندر بامبے میں کھڑک جماعت خانہ یعنی درخانہ جماعت خانے کے اندر مولا نے بیت الخیال کی ایک گیدرنگ کی تھی. 40 آدمی. اس وقت مائک نہیں تھا کیونکہ مائک کا سسٹم 1933 سے شروع ہوا تھا. یہ 1905 میں
1 आया, 2 आया, 3 आया, 4 आया। मौला जल्दी आ गए थे। आज की तरह कुशन या स्पंज वाली कुर्सियां नहीं, पुरानी कॉटन की गद्दी की कुर्सियां होती थी, उस पर मौला बैठे हुए थे। जब 10-15 आदमी आ गए, 40 आदमी का इंतजार था, जमात ने देखा मौला कुर्सी के ऊपर जिस गद्दी पर बैठे हैं उसमें अपनी उंगली से उसमें से रुई निकाल रहे हैं, आहिस्ता आहिस्ता थोड़ी थोड़ी रुई निकालकर इतनी रुई हथेली में जमा की। यूं रुई निकाली, कॉटन निकाला, जमा किया, फिर थोड़ी निकाली, जमा किया, गद्दी से जमा, खामोशी से देख रही है। 40-35 के करीब जब दीनदार आ गए, मौला ने कुर्सी को इस तरह टर्न किया। जमातो बताओ मेरे हाथ में क्या है? सबने कहा खुदावन रूह है, कॉटन है, कपास है। मौला ने फरमाया कि इतनी सी रुई अपने हाथ में लो और फिर इसको अपनी दोनों हथेली से मसलो तो नीचे एक कच्चा धागा बाहर आता हुआ नजर आएगा। इस तरह रुई को मसलोगे, एक लंबा धागा कच्चा बन जाएगा। 2-2.5 फुट जितना धागा इस तरह बना लो, फिर सांस बंद करो और जिस तरह बेल्ट बांधते हैं कमर पर, इस तरह पट्टा बांधो, फिर सांस लो। सांस लोगे तो वो धागा टूट जाएगा। क्यों? कि वो धागा कच्चा है। आमीन खुदावन। खामोश हो गई जमात। फिर मौला ने पूछा मेरी बात समझ में आई? बोला जी खुदावन। लकड़ी थी, जमीन पर 3 मरतबा मौला ने पटकी कि इस सरजमीन पर मुझ पर सबसे ज्यादा ईमान रखने वाले मोमिन के ईमान की मिसाल भी उस कच्चे धागे की तरह है जो कभी भी टूट सकता है। कभी भी मौला ने फरमाया अपने ईमान के ऊपर फख्र मत करना, ये कच्चा धागा है, इसकी हिफाजत करना, इसको संभालना, और जितना संभालोगे इतना मजबूत होगा। एक जगह पे फरमाया अगर तुम 10 बराबर दोगे, मेरी ये गारंटी है तुम्हारा ईमान हमेशा सलामत रहेगा। गारंटी भी देते हैं। ऐसा नाजुक, ऐसा बारीक कि मौला समझाते हैं कि इसकी हिफाजत के लिए सुबह और रात को सो, ईमान की सलामती के लिए दुआ मांगो। पीर भी ये फरमाते हैं जेम तमे सामी 32 दांत वचे जीभ राखी सार, तेम सामी अमने ले जो उगार। या मौला ये 32 दांत के बीच में जबान की कैसी तू हिफाजत कर रहा है? 32 दांत के बीच में जबान की कैसे तू हिफाजत कर रहा है? या मौला तू मेरी हिफाजत करना। ये बुनियादी चीज है। इस बुनियादी चीज को अगर हम छोड़ देवे और दुनिया के चक्करों में चले जावे, क्योंकि हमने मौला के साथ बैयत की है और आस हम सिर्फ उसकी करेंगे। आस तो एक अलग की कीजिए, अवर आस निराश। किसी के पास हम नहीं जाते। हम मौला के मुरीद हैं, मौला करीम शाह के मुरीद हैं। हमें पस्ती से उठाकर ऊपर ले जा रहे हैं। हम किसी के यहां नहीं जाते। अगर मरेंगे जिएंगे तो इसके दर पर। हम ना किसी के यहां जाते हैं, न हम किसी के तावीज में ईमान रखते हैं, न हम किसी के दागा, न हम किसी मज़ार या और चक्रों में पड़ते हैं। ये सब्जेक्ट इस वक्त मैं नहीं छेड़ रहा हूं टाइम की वजह से।
کوئی اور کلاس کے اندر ہم اس کے اوپر ڈسکس کریں گے. میرے کہنے کا مطلب صرف یہ تھا سمجھنا کہ کبھی جمالی حالت میں اور کبھی جلالی حالت میں، اور یہی چیز ہم ہسٹری میں دیکھتے ہیں. مولا جب وارث وزیر او کانجی نانجی، برما کے اسماعیلی اس کو جانتے ہیں، یہ شخص مشنری بھی تھا اور پکا دیندار تھا. حضرت امام کے جوڑنے کے وقت ان کا انتقال ہوا. مکھی ورین کا یہ پوتا تھا او کانجی نانجی. اپنے واعظ کے اندر بتایا کہ مولا کسی جماعت خانے میں فرسٹ فلور کے اوپر دیدار کا کام اور مہمانی کا کچھ کام کر رہے تھے. جمعے کا دن تھا، نیچے اترے، دعا کا ٹائم ہو رہا تھا. جماعت ہائے زندہ کہہ کے اندر داخل ہوتی تھی. مولا بھی فوراً کام کاج پورا کرنے کے بعد اوپر سے نیچے اترے، فرسٹ فلور پر اٹھے. جب فرسٹ فلور پر پہنچے، مولا نے مکھی کا ہاتھ پکڑ کے بتایا، دیکھو مکھی، ہمارے جانے کے بعد تم خود جماعت خانے میں کھڑے ہو کر ہماری جماعت کو یہ بتانا کہ جب تم جماعت خانے میں داخل ہوتے ہو دعا کرانے کے لیے لائن میں آ جاتے ہو. ہائے زندہ کہہ کر تم لائن میں کھڑے ہو جاتے ہو، جیب میں ہاتھ نکالتے ہو، سکہ لیتے ہو، دعا کراتے ہو، جڑا لے کر اپنی اپنی نشست جگہ پر بیٹھ جاتے ہو. مکھی جماعت کو یہ بتا دینا کہ اتفاق سے دعا کرانے کا تمہارا ٹرن آ جائے. مکھی نے تمہارے طرف ہاتھ بھی بڑھایا، تم نے جیب میں ہاتھ ڈالا، سیدھے ہاتھ کے بجائے تم نے الٹے ہاتھ میں سکہ لے لیا اور مکھی نے بھی ہاتھ بڑھا دیا. تو میرا یہ حکم ہے کہ تم الٹے ہاتھ سے دعا کرا لینا اور اس کے اوپر سیدھا ہاتھ ایسا رکھ دینا، کیونکہ الٹے ہاتھ سے تم سیدھے ہاتھ میں سکہ گماؤ گے، ہو سکتا ہے اتنی دیر میں تمہارا ایمان چلا جائے. ایمان کتنا باریک ہے. پل میں ہم نے کیا سوچا، پل میں کیا ہو جاتا ہے. اس لیے کہ صبح کو اٹھو، رات کو سو، اپنے حق میں دعا مانگو. یہ ڈائریکٹ دعا ہوئی دیناروں. جب کل اسماعیلی کے حق میں دعا مانگو گے تو یہ انڈائریکٹ ہے. ڈائریکٹ مانگی، یا مولا میرا ایمان سلامت رکھ، یا مولا کل اسماعیلیوں کا ایمان سلامت رکھ. اب کل اسماعیلیوں کا ذکر آیا تو اس میں آپ بھی شامل ہو، کو الگ نہیں ہو. یہ انڈائریکٹ وے سے آپ نے دعا مانگی. ڈائریکٹ اور انڈائریکٹ وے سے جو ہم دعا مانگتے ہیں، یہ دعا ہم نے جس دن چھوڑ دی، جماعت خانے آنا جانا چھوڑ دیں گے اور پھر دماغ کے اندر ظاہری چیزوں کا اثر بڑھتا جائے گا، باہر کے لوگوں کی باتیں زیادہ اثر کرے گی اور نتیجہ یہ ہوگا کہ جب ہم کمزور ہو جائیں گے، ہمارے بچوں کو ہم کیا سکھائیں گے؟ ایمان جو ہے، مولا نے فرمایا کہ اس کی بنیاد عشق پر ہے اور عشق کی کوئی لینگویج نہیں. مولا سے عشق ہے، عشق کا کیا اظہار ہم کرتے ہیں؟ صرف یہ کہتے ہیں کہ یا مولا مجھے تیرے پر عشق ہے. عشق مضبوط ہوگا تو ایمان مضبوط ہوگا. مولا نے فرمایا کہ ایمان کی بنیاد عشق ہے.
मोहब्बत दुनियावी तौर से। बेगम मीनारा के साथ लिस्बन गए थे फॉर द फर्स्ट टाइम मौला, लिस्बन गए थे। मौला की मेहमानी में 20-22 साल की एक लड़की ने प्लेट के अंदर जलेबियां बनाकर, थोड़ी सी जलेबियां बनाकर मौला के आगे पेश किया। रुमाल ढंका हुआ था। सुबह से सोच रही है कि मैं मेरे मौला को ये खिलाऊंगी। जब बेचारी मौला के आगे ये प्लेट, अब बेगम मीनारा ने पूछा मौला से कि ये क्या चीज है, तो मौला ने इसको बताया कि इसको ये हिंदुस्तानी, पाकिस्तानी, बांग्लादेशी इसको जलेबी कहते हैं। मौला ने कबूल पढ़ाया तो उस मोहब्बत रखने वाली बच्ची थी, नहीं खुदावन आप तो इस वक्त मेरे सामने खाओ। हाँ हम खाएंगे, हम बेगम को भी खिलाएंगे, हाँ मगर इस वक्त आप खाइए। मौला ने फरमाया हाँ हम खाएंगे। तब उसके आंखों में पानी आ गया। मौला मैं साइंस की स्टूडेंट हूं, दिन को मेरा उस्ताद मुझे सिखाता है कि जो ज्यादा मेहनत करता है उसके जिस्म से ग्लूकोज खत्म हो जाता है, शुगर खत्म हो जाती है। शाम को जब नाइट स्कूल आती हूं तो नाइट स्कूल का उस्ताद मुझे कहता है कि मौला 16 से लेकर 18 घंटे तक काम करते हैं। अब दोनों बातों को मैं मिलाती हूं, तो मैंने सोचा क्यों ना आज मौला के लिए जलेबी बना के ले जाऊं। इसको कहते हैं मोहब्बत का एक तरीका, एक इजहार, एहसास। तब मौला ने खुद अपने हाथ से खाया, तो बेगम साहब को खिलाया। फिर मौला ने पूछा कल हमें जलेबी कौन खिलाएगा? मौला रोजाना मैं जमात खाने में लाया करूंगी, खाना बता। बहुत बहुत मौला को खुशी हुई। कभी कोई चीज पसंद आ जाए, कभी कोई चीज का एहसास है, ये छोटी छोटी बातों अगर ज़हन में अगर हमारे आएगी तो ये छोटी छोटी ईंटें मिलकर एक पक्की बुनियाद बनाकर हमारी बुनियाद फाउंडेशन को मजबूत करेगी। इससे बढ़कर हटकर हम कह देते मौला की तरफ न जाने इस्माइली होकर कैसी कैसी बातें करते हैं। शुक्र करो मौला ने फरमाया कि खुदा ने तुम्हें सतपंथ दी, खुदा ने तुम्हें इंसानी जन्म दिया और वो भी सतपंथ दीन में। ये सतपंथ दीन के इस्माइली मौला के साथ बैयत की, मौला को दीन और दुनिया का मालिक समझा। क्या हम पसंद करेंगे कि हम हमारी बैयत को तोड़ देंगे? दुख हो सुख हो, इस मौला से हम हटेंगे नहीं। चाहे मौला अपने जमाली हालत में हो, चाहे जलाली हालत में है। हमें हमारे पीरों ने जो चीज समझाई है, जो चीज सिखाई है, उसी के ऊपर हमें चलना है। माजी की तरफ देखिए कैसे लोग थे। ईमान के मामले में याद रखना कोई दिमाग की जरूरत नहीं। ईमान के मामले में तालीम या तजर्बे की जरूरत नहीं है। ईमान आपके दिल और दिमाग की एक कैफियत है, आपकी एक्सेप्टेंस है। उस एक्सेप्टेंस को, कबूलात को मजबूती से पकड़ने के लिए मजबूत से मजबूत रस्सी की जरूरत है। महिम के सबको पता है, बॉम्बे के अंदर एक ऐसा केस हुआ
کہ جس میں اسماعیلی اور اشناشری کے بیچ میں جھگڑا ہوا اور اس جھگڑے کے اندر ایک دو اشناشری مارے گئے. امام اس وقت دہلی میں تھے. کچھ اسماعیلی پکڑے گئے اور اس کے بعد ایک بہت بڑا ہنگامہ ہونے والا تھا. اس کی تیاری کر رہے تھے غیر لوگ اور غیروں کو اور کمیونٹی کے لوگوں کا بھی سپورٹ تھا. مولا کے پاس جب یہ کیس گیا تو کس نے قتل کیا؟ پتہ چلا کہ قتل کرنے والا بھی ان کا ہی آدمی تھا، لیکن کلو نہیں تھا، ثبوت نہیں تھا. اب یہ اچانک اسماعیلی قوم کے اوپر ایک بہت بڑی مصیبت آنے والی ہے. حضور وزیر، چیف وزیر حسن علی قاسم علی کامڑیا، قاسم علی جویری کو مولا نے پونا کے اندر بلایا. مولا نے فرمایا مجھے ایک فدائی کی ضرورت ہے، ایک فدائی کی قربانی کی ضرورت ہے. اگر کوئی آ کر میدان میں یہ کہہ دے کہ میں نے قتل کیا تو بات ٹھنڈی ہو جاتی ہے، ورنہ 1000-2000 لوگ مارے جاتے. کامڑیا قاسم علی زویری نے کافی ڈھونڈا بمبئی کے اندر، کون قربانی دے وے، دولت کی قربانی دے وے، مکان چاہیے، پلاٹ چاہیے، بزنس چاہیے، یہ چاہیے، یہ جان کیسے دے وے کوئی؟ بات ہے ایمان کی. جب مولا بمبئی پہنچے، خداوند رپورٹ دیا کہ کوئی بھی قربانی دینے کے لیے کوئی نہیں آتا ہے. مولا نے فرمایا ایسا کرو، اس وقت کیا بجے ہیں؟ رات کے 10:30-11 بج رہے تھے. جاؤ بمبئی کے ڈونگری کے قبرستان میں، وہاں تمہیں میرا ایک مرید ملے گا، اس کو ہمارے پاس لے آؤ. چپ کر کے رات کو گاڑی لے کے یہ شخص جب ڈونگری کے قبرستان کو کھولا، دروازہ اندر گیا تو رجب علی کر کے ایک شخص اسماعیلی تھا، وہ بیچ چوک میں یعنی اندر قبرستان کے بیچ چوک میں سویا ہوا تھا.
ये फरमाया इसको बाहर ले जाओ, फिर नॉर्मल हो जा, फिर इसको अंदर ले आओ। थोड़ी देर के बाद बाहर रोने के बाद जब ठंडा हुआ, कामरा काश्मीरी ने पूछा क्या बात है, आप इतने रोते थे, क्या आपको मौला की बात पसंद नहीं आई? नहीं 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 कामरिया साहब, ऐसी कोई बात नहीं। कितना मैं बदनसीब हूं, मैं कितना बदनसीब हूं कि मौला ने मुझसे अगर चाहा और कुछ भी नहीं, सिर्फ एक जान मांगी, काश मैं इस हस्ती पे होता तो ऐसी 100 जानें कुर्बान कर देता। सिर्फ एक जान मांगी, इसलिए अफसोस कर रहा, सिर्फ एक जान। उसने कुर्बानी कबूल कर दी, बाद में हजारों की जान बच गई। जाओ डोंगरी के जमात और कब्रिस्तान में रजब अली की कब्र पर लोग फातिहा पढ़ते हैं, मैंने खुद देखी है इसकी। ईमान की परख है। एनी हाउ, तो इस तरीके से मौला को दुनिया में समझना है, मन को कंप्रोमाइज करना है, हिस्ट्री को समझना है। इस सेशन को हम यहां पर पूरा करते हैं। इंशाअल्लाह दूसरा सेशन 2 दुआ के बाद, तस्बीह के बाद शुरू करेंगे। आपने बहुत गौर से सुना, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। या अली सल्लल्लाहु मुहम्मद। अभी तक हम इस्माइली हिस्ट्री पढ़ते हैं, लेकिन यहां पर हिस्ट्री बताने का जो तरीका ऐसा नहीं कि आप बोर हो जाओ, इसको हालात हाजरा के साथ किस तरह ज्वाइन करके एक इंटरेस्टिंग लेक्चर बनाया जाता है। हमारी हिस्ट्री दूसरे तमाम फिरकों के मुकाबले में बड़ी लेंदी है, लंबी है। हर फिरके के लोग कहीं न कहीं अटक गए हैं, स्टॉप हो चुके हैं, लेकिन हमारी हिस्ट्री बदस्तूर जारी है। इस हिस्ट्री को समझने के लिए हमने इसको अरेबियन पीरियड, सीरियन पीरियड, नॉर्थ अफ्रीकन इजिप्शियन पीरियड, ईरान अलमोद पीरियड, पोस्ट अलमोद पीरियड और आगा खान पीरियड, इस तरह 6 हिस्सों में हम इसको डिवाइड करके समझाते हैं। नबी मोहम्मद बूझो बाई तो तमें पामो इमाम, हमारी हिस्ट्री की बेस रसूल की जात है, रसूलुल्लाह। और इसको हम बहुत शॉर्ट और सिंपल अल्फाज में लेते हैं। मक्का में पैदा हुए 571 ईस्वी में। मक्का के अंदर और मदीना ये 2 जगह है जहां पर इसका नबूवत का पीरियड हम 23 साल गिनते हैं। मक्का के अंदर रसूलुल्लाह पैदा हुए, यहां पर ही इनका बचपना, जवानी, शादी वगैरह हुई। 35 साल की उम्र में धंधा कारोबार से रिटायर होकर मक्का से दूर गार हीरा में चले जाते थे और इबादत भी करते थे। सिर्फ और सिर्फ गौर करने की चीजें मैं बता रहा हूं। इबादत, बंदगी, मार्गोलियत यूरोप का तारीख नवीस कहता है कि स्टडी करने से पता चल रहा है कि रसूल गौर और फिक्र करते थे, जिसको चिंतन और मनन कहते हैं, यानी खुद शनासी, मैं कौन हूं, खालिक कौन है, इस तरह के सवालात इसके ज़हन में आते थे और ये गौर और फिक्र करते थे। और ये बैतुल ख्याल की बातें हैं। 40 साल की उम्र में इस पर नूर नसीब हुआ। अब आप खुद सोचिए, बैतुल ख्याल की आज भी हम बातें गैर से नहीं करते, अपने दीन भाइयों से नहीं करते। 1400 साल पहले इन जाहिल अरबों को भला रसूल बताएंगे? उनको तो वो चीजें बताई कहानियों की सूरत में जितना उनका इल्म, समझ और दिमाग था।
کہ میں بیٹھا تھا, جبریل آیا, میرے سینے پہ ہاتھ رکھا اور مجھے کہا پڑھ, اور اس طرح میں نے کہا کہ میں پڑھ نہیں سکتا, پھر کہا پڑھ, اس طرح میں نے پڑھا اور اس طرح مجھ پر وحی نازل ہوئی. ہاں, یہ الفاظ اتنے سادے اور سمپل تھے کہ 1400 سال پہلے عرب کے لوگ آسانی سے سمجھ گئے, لیکن اصل جو پس پردہ جو بات تھی وہ تھی نبوت, اور وہ کہ عبادت کی بات اور بیت الخیال کی بات. کون سا ایسا کام کیا رسول نے کہ جس کو نور نصیب ہوا, یعنی اللہ کے ساتھ کنٹیکٹ ہوا؟ غور کرو ابھی ذرا, یہ وہ ٹائم ہے کہ ابھی اسلام نافذ نہیں ہوا, نہ روزے کی بات ہے, نہ نماز, نہ حج, نہ زکات, نہ جہاد, کچھ بھی نہیں. کون سا ایسا عمل ہے جس عمل سے رسول ساتویں آسمان کے کنٹیکٹ میں آ گئے؟ اس سنت رسول کو آج کوئی نہیں پوچھتا. ظاہری چیزوں کو ہم پکڑ کے رکھے ہوئے ہیں. اصل سنت رسول جس بیس کے اوپر اس کو نبوت ملی, اس نبی کی سنت کو تو کوئی پہچانے, دیکھے, غور کرے, لیکن جس میں وہ سمجھ سکتی کہاں ہے؟ وہ تو جبریل امین آئے تھے, وہ باتیں جو عرب کو سمجھایا اس باتوں کے ٹریک پر چلتے ہیں. اینی ہاؤ, حضرت علی, حضرت بی بی ختیجہ اور زید بن حارث کا نام آتا ہے کہ جنہوں نے اسلام مذہب قبول کیا. گھر کے اندر بات ہے, گھر سے باہر ابھی نہیں نکلے. گھر سے جب باہر نکلے تو پہلے پہلے جو شخص گزرے وہ حضرت ابو بکر تھے, اس نے بھی اسلام قبول کیا. تو پہلے کس نے قبول کیا, اس کا مسئلہ شروع ہوا. تو مسئلہ اس طرح ڈیوائیڈ کیا, یعنی ڈسٹریبیوٹ کیا کہ مردوں میں سے حضرت ابو بکر, اب مرد 4-5 ہوتے تو مردوں سے کہتے نا. بچوں میں سے حضرت علی, اب بچہ ایک, اور بچوں میں سے کیا, عورتوں میں سے بی بی ختیجہ عورت ایک ہے یا عورتوں کی بات ہو, اور غلاموں سے زید بن حارث, اب تھا ہی ایک غلام تو زید بن حارث. طارق نبی مسعودی نے کہا حضرت علی کا اسلام قبول کرنے کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. اسلام تو وہ قبول کرے جس نے بت پرستی کی تھی, ایک چیز چھوڑے اور دوسری چیز اپنائے. علی نے کبھی بھی بت پرستی نہیں کی تھی. مجھے کسی نے ایک سوال کیا, سوال کرتے رہتے ہیں کہ آب شفا, یہ میرا ذاتی جواب ہے, اور آب زمزم میں کیا فرق ہے؟ تو میں نے کہا کہ بھئی آب شفا بھی پاک ہے, پوتر پانی ہے, ہولی واٹر ہے, آب زمزم بھی ہولی واٹر ہے. کوئی فرق نہیں. میں بولا کوئی فرق نہیں. ہاں ایک فرق ہے کہ آب زمزم سے لوگ نہاتے ہیں, آب شفا سے کوئی اسماعیلی نہاتا نہیں. یعنی کہ پانی آب شفا لے کر گھر کی پانی نالے کی ٹنکی میں ڈال دیتا ہے, ایسا کوئی بھی اسماعیلی حرکت نہیں کرتا. تو پوچھا کہ اہل بیت کے گھرانے کا مرتبہ بڑا کہ خانے کعبہ کا مرتبہ بڑا؟ میں نے کہا دونوں برابر ہیں. اہل بیت کا گھر بھی مرتبے والا ہے, مولا مشکل کشا کا گھر ہے, خانے کعبہ بھی مرتبے والا ہے. ہاں فرق اتنا کہ علی کے گھر میں کبھی بت پرستی نہیں ہوئی, ہاں خانے کعبہ میں بت پرستی ہوئی تھی. فرق اتنا. تو اس گھر کے افراد نے کبھی بت پرستی کی نہیں. کون سی چیز چھوڑے, کوئی چیز اپناؤ گے تو ایک چیز چھوڑو گے دوسری اپناؤ گے, لیکن اس نے تو کبھی ایسی چیز کی نہیں تھی. اینی ہاؤ, مکہ کے پیریڈ کے اندر آپ دیکھو گے رسول کے اوپر ظلم ہوا, اذیتیں ہوئی. ماننے والے خفیہ طور سے اللہ کو مانتے تھے. اس وقت کیا تھا ماننے کا کہ بت پرستی چھوڑو, سورہ فاتحہ پڑھو اور سجدہ کرو, بس
सूरह फातिहा पढ़ के सजदा करो, इसको सलात कहते थे। अल्लाह की तौहीद को मानो, यही तालीम थी। और जो तकिया करके ये लोग इबादत बंदगी करते, आज हमारी भी यही हालत हम देखते हैं। हत्ता के हबशा की तरफ हिजरत करने आई, सोशल बाइकआउट हुआ और बिल आखिर रसूल को हुक्म हुआ कि वो मदीना की तरफ रुख करे, हिजरत हुई। तो मक्का का पीरियड रसूल का खत्म होता है। मक्का के अंदर याद रखना, रसूलुल्लाह ने नबूवत की 13 साल 5 महीने और 13 दिन, 13, 5 और 13। मदीना आते हैं, बिस्तर पर मौला अली को लिटाते हैं और बाद में हजरत अबू बकर को लेकर गारे सूर की तरफ चले जाते हैं। शिबली नौमानी कहता है कि आज रसूल का बिस्तर कत्लगाह थी, क्योंकि खाने काबा का अंडरग्राउंड में एक दारुनदा नामी एक चैम्बर था। वहां पर 22 अरब के सरदारों ने यह फैसला किया कि रसूल के ऊपर तलवारें चढ़ाए। इनके ऊपर तलवार चढ़ा के सब कबीले वाले एक एक तलवार मार के मोहम्मद का कत्ल कर देवे, ताकि बनो हाशिम की जो दुश्मनी है हम में बढ़ जाए। किससे लेंगे दुश्मनी का बदला? ये फैसला करके जैसे ही रसूल के घर की तरफ आए तो सूरज ढल चुका था, क्योंकि अरब का ये दस्तूर था कि रात को कभी भी किसी के घर में दाखिल नहीं होता। कोई भी अरब घर के अंदर दाखिल नहीं होता, अगर दाखिल हो जाए उसको बुज़दिली समझा जाता था। इसलिए रुक गए, सुबह के सूरज निकलने का इंतजार करने लगे, रात को पहरा दे रहे थे। इस अंधेरी रात का फायदा उठाकर रसूलुल्लाह यहां से निकलकर हजरत अबू बकर के साथ गारे सूर गए। दुश्मनों ने सुबह को देखा, मौला अली को पाया। यहां मौला अली अकेले हैं, वहां हजरत अबू बकर रसूल के साथ गारे हीरा में। दुश्मन वहां पर भी पहुंच गए, दुश्मन यहां पर भी थे। चुनाचे कुरान की सूरह बकर की आयत नंबर 207 में नाजिल हुई हजरत अली की शान में कि मर्दों में से एक ऐसा भी मर्द है जो अल्लाह की खुशी पाने के लिए अपनी जान फरोख्त कर डालता है। और वहां पर गारे सूर में रसूलुल्लाह और हजरत अबू बकर ने देखा कि गैर दुश्मन हमारे करीब, गारे सूर के करीब आ चुके हैं। तो हजरत अबू बकर घबरा गए। तब कुरान की आयत सूरह तौबा की 40वीं आयत में है कि याद कर कि उस वक्त रसूल का एक साथी रसूल के साथ था, घबरा रहा था। रसूल ने कहा घबरा नहीं, बेशक अल्लाह हमारे साथ है। अभी तो इब्तिदा थी इस्लाम की, अभी तो ABCD सिखाई जाती थी। इसको ये सिखाया कि तुम घबरा नहीं, अल्लाह तुम्हारे साथ है, मौजूद है। अगर ABCD की जगह X और Y और Z के स्टेज पर अगर वो दीनदार होता तो रसूल ये कहते कि घबरा नहीं, ये तेरे साथ हूं, मैं तेरे साथ हूं, ये नूर तेरे साथ है। 225 मील के रास्ता तय करके मदीना की तरफ आए, मस्जिद कुबा बनाई, 14 दिन कायम किया। और फिर आप देखते हो मदीना का पीरियड होता है, 3 जंगें हुई, जंगे बदर, जंगे ओहद और जंगे खंदक। इन तीनों जंगों के अंदर मुसलमानों को जो भी कामयाबी हुई, बाद में सुलह हुदैबिया हुआ और खैबर की जंग हुई और फतेह मक्का का वाकया इस ग्राउंड के ऊपर स्प्रिंग हुआ। 10,000 का लश्कर लेकर जब रसूलुल्लाह मदीना से मक्का की तरफ गए, रात का वक्त था, सबके हाथ में 2-2 मशल दी। तो दूर से लोग समझते थे कि 2-2 आदमी हैं, यानी 10,000 का लश्कर 20,000 रात को नजर आता था। खाने काबा के अंदर गए, कोई कत्लो गारत नहीं हुई। हजरत अली को साथ लेकर गए और 360 बुतों को गिराया। आपने कभी गौर किया है
کہ حضرت علی کو شیعہ اور سنی کرم اللہ وجہی کہتے ہیں اور کسی کو نہیں کہتے. کیوں؟ حضرت علی کو یہ پوچھا گیا آپ نے بتوں کو کیسے گرایا؟ بتایا کہ میں نے ایسے گرایا کہ اس کو کبھی آنکھوں سے نہیں دیکھا, میرے چہرے نے اس کو فیس نہیں کیا, میرے چہرے سے ہٹ کر میں اس طرف منہ کر کے اس کو گرایا تھا. ایسا چہرہ جس نے بتوں کو نہ دیکھا ہو, اس چہرے کے اوپر اللہ کا کرم ہو, اس لیے اس کے نام کے ساتھ پڑھا جاتا ہے کرم اللہ وجہی. چند بتیں جو بلندی کے اوپر تھے, اونچائی کے اوپر تھے, چند بت, رسول اللہ کا ہاتھ نہیں پہنچتا تھا. رسول نے حضرت علی کو اجازت دی کہ میرے کندھے پر سوار ہو کر ان بلندی پہ جو بت ہے اس کو گراؤ. ایسا ہی ہوا, رسول اللہ جھکے, حضرت علی پیٹھ کے اوپر سوار ہو کر اور بتوں کو گرایا تھا. شیعہ حضرات اس واقعے کو بڑی ترجیح دیتے ہیں, امپورٹنس دیتے ہیں, اور 150 سال تک حضرت امام جعفر صادق کے زمانے تک لوگوں کو ہمیشہ ڈسکریڈٹ کرتے تھے, خاص کر کے سنیوں کو, کہ دیکھا ہمارے علی کی مثال, اس کا مرتبہ کہ علی رسول کے کندھے کے اوپر سوار. تو شیعوں کا منہ بند کرنے کے غرض سے سنیوں نے ایک دوسری حدیث ہجری سن 50 کے آس پاس ایک دوسری حدیث بنائی تاکہ شیعوں کا منہ بند ہو جائے. حدیث کیا تھی کہ دراصل رسول جب خانہ کعبہ کے اندر حضرت علی کو لے کر داخل ہوئے تو حضرت علی نے یہ کہا کہ یا رسول اللہ چند بت اوپر ہے, بلندی کے اوپر ہے, آپ میرے کندھے کے اوپر سوار ہو جائیے اور ان بتوں کو گرائیے. دیکھیے یہ من گڑت حدیث کے اندر آفر حضرت علی کر رہے ہیں. تو رسول اللہ نے کہا کہ نہیں اے علی, تو نبوت کا بوجھ نہیں اٹھا سکے گا, اس سے بہتر ہے کہ تو میرے کندھے کے اوپر سوار ہو جا. یہ نئی حدیث بنائی. تو شیعوں نے اس کے جواب میں کہا کہ حضرت رسول اللہ اونٹ, کھچر اور گھوڑے کے اوپر سواری کرتے تھے, جانور نبوت کا بوجھ اٹھا سکتے ہیں. علی کی بات آئی تو نبوت کا بوجھ تو نہیں اٹھا سکتا. تو کوئی یہ چھٹانگ, 2 چھٹانگ کلو, 2 کلو یا من کا وزن, یہ کوئی ویٹ ہے نبوت؟ یہ نبوت اور امامت کوئی وزن ہے یا ترازو میں تولے جاتے ہیں, ایسی چیز ہے؟ اینی ہاؤ, فتح مکہ کے بعد جنگ حنین ہوئی, اور جنگ حنین کے بعد ہم دیکھتے ہیں واقعہ خم غدیر کا ہوا ہجری سن 11 کے اندر. یہاں ہم اس کا ذکر نہیں کرتے, آپ لوگوں نے اچھی طرح سنا. ابھی تک اس صدی تک, اس پیریڈ تک, ابھی تک سنی حضرات میں ہمارے پاس ایسے رپورٹ ملی ہے کہ واقعہ خم غدیر کے متعلق ابھی تک 110 صحابی, اور صحابی کی صحبت میں رہنے والے کو تابعین کہتے ہیں, رسول کی صحبت میں رہنے والے صحابی, 110 صحابی, 84 تابعین, 355 علماء, 25 تاریخ نویس, 27 راوی, 11 مفسرین, 18 علماء دین اور 5 فلسفین نے اس واقعے کی تصدیق کی ہے کہ واقعہ خم غدیر کا برابر ہوا تھا. واقعہ خم غدیر کے 82 دن کے بعد رسول اللہ کی وفات ہوئی. میں نے ابھی بتایا مکہ میں 13 سال 5 مہینے اور 13 دن تک نبوت کی. مدینہ کے اندر سمجھنے کے لیے بہت آسان فگر ہے, 9 سال 9 مہینہ اور 9 دن. کل پیریڈ رسول کا جو نبوت کا ہے 23 سال 2 مہینے اور 21 دن. ثقیفہ بنی سعدہ کا واقعہ آتا ہے, اور اس کے بعد جو مدینہ سے 325 میل کے فاصلے پر, 6 میل کے فاصلے پر 325 مہاجر اور انصاروں نے مل کر آپس میں خلیفہ بنایا تھا, اور وہاں پر بنو ہاشم کا کوئی فرد موجود نہیں تھا. یہ بڑی ڈسکشن والی بات ہے. اینی ہاؤ, یہاں پر
حضرت ابو بکر کو الیکشن کے ذریعے پہلا خلیفہ الیکٹ کیا گیا تھا اور ایک بھی بنو ہاشم قبیلے کا شخص یہاں نہیں موجود تھا. رسول کے بعد خلافت راشدہ شروع ہوئی. وقت کا تقاضا تھا, وقت کی ڈیمانڈ تھی. اسلام ابھی جولے میں تھا. مولا علی نے اس کے طرف کچھ دھیان نہیں دیا. خلافت الگ چیز ہے, امامت الگ چیز ہے. خلافت کب آتی ہے, کبھی نہیں آتی. امامت کو کوئی چھین نہیں سکتا. اینی ہاؤ حضرت ابو بکر نے ہجری سن 11 سے لے کر ہجری سن 13 تک 2 سال اور 3 مہینے تک خلافت کی. وفات کے چند دن پہلے کی بات ہے. میں اس لیے یہ چیزیں بتاتا ہوں جماعت کے افراد کو پتہ چلے. تاریخ نویس طبری نے کہا حضرت ابو بکر بیمار ہو گئے. بیمار تھے. حضرت عثمان کو اپنے پاس بلایا. نہ جانے کل میں بچوں کہ نہ بچوں. میں ایک وصیت کوٹ کرانا چاہتا ہوں, ڈکٹیٹ کرانا چاہتا ہوں. اس کو کاغذ اور قلم لے کر لکھو. حضرت عثمان سامنے بیٹھ گئے. حضرت ابو بکر بستر پر لیٹے ہوئے اور کہنے لگے, میں ابو بکر ابن قحافہ مسلمانوں کو آگاہ کرتا ہوں اپنی زندگی کے آخری لمحات میں اور نامزد کرتا ہوں. ابھی نامزد کرتا ہوں میرا جانشین. یہ الفاظ کہے تو حضرت ابو بکر کی آنکھیں بند ہو گئی, بے ہوش ہو گئے. حضرت عثمان پریشان ہو گئے کہ یہ ول تو پوری ہوئی نہیں ہے, اس کا پورا ٹیکسٹ تو کمپلیٹ ہے, ایک ٹیکسٹ کا مین آئٹم تو غائب ہے. تو اس کو پتا تھا, اس نے نام لکھ دیا عمر خطاب. 2-3 منٹ کے بعد حضرت ابو بکر ہوش میں آئے تو دیکھا کہ حضرت عثمان بیٹھے ہوئے. ہنس پڑے. پوچھا, ہاں میں نے ابھی ایک وصیت لکھائی تھی, اس کو ذرا پڑھنا. تو میں ابو بکر ابن قحافہ مسلمانوں کو آگاہ کرتا ہوں اپنی زندگی کے آخری لمحات میں اور نامزد کرتا ہوں میرا جانشین. اس نے تو پڑھ لیا عمر خطاب. معاف کرنا, یہ طبری کی ہسٹری ہے. ہمارے شہروں میں اس کا ترجمہ ہوا. آپ ذرا اس حصے کو دیکھیے کہ اتنے خوش ہو گئے کہ اس کا ہاتھ اٹھائے اور کہنے لگے کہ اللہ تجھے تیری درندشی پر مجھے ناز ہے, اللہ تجھے اس کے بدلے میں جنت دے. فل ان دا بلینکس کی بات تھی. ہمارے بچے ایگزام کے اندر فل ان دا بلینکس دیتے ہیں تو 2 مارکس ملتے ہیں, کئیوں کو جنت ملتی ہے. لوگوں کو جب پتا چلا کہ یہ تو حضرت ابو بکر کو, حضرت ابو بکر نے تو حضرت عمر کو, اب حضرت عمر مزاج میں ذرا سخت تھے, تو حضرت عمر کے بارے میں جب لوگوں کو پتا چلا تو مدینہ کی گلیوں میں لوگ ایک طرح کا مظاہرہ کیا کہ آپ مرنے کے بعد آپ اپنے پیچھے کس کو چھوڑ کے جا رہے ہو. تو ایک دن, ابھی 1-2 دن بچے تھے اس کی وفات کو, تو وہ منبر پر کھڑے ہو گئے. لوگوں, میں اللہ کے دربار میں جا رہا ہوں. حضرت ابو بکر نے فرمایا, جب میں اس کے دربار میں جاؤں گا تو اللہ مجھے پوچھے گا کہ اے ابو بکر اپنے پیچھے تو کس کو چھوڑ آیا, تو میں بڑے فخر سے کہوں گا عمر ابن خطاب. تو ہمارے شیعہ حضرات نے کہا کہ اکاؤنٹیبل صرف حضرت ابو بکر ہوں گے, رسول کو یہ سوال خدا نہیں پوچھے گا کہ وہ اپنے پیچھے کس کو چھوڑ کے آیا. اینی ہاؤ خلافت راشدہ کی بات ہے. 2 سال 3 مہینے تک اس نے خلافت کی. حضرت عمر نے 13 سال اور 23 حضرت عمر 13 ہجری سے لے کر 23 ہجری تک, یعنی 10 سال 6 مہینے اور 4 دن تک خلافت کی تھی. ان کے دور میں جو کنکیسٹ ہوئے تھے, جتنے بیت المقدس کی ہسٹری پڑھو, اس وقت مسلمانوں نے جو حال کیا تھا غیروں کا, آج غیر ہمارا حال کر رہے ہیں. یہ بدلہ لیا جا رہا ہے. بیت المقدس میں اس وقت کیا کیا تھا ہم نے. حضرت عمر کے دور میں
شام کے وقت لوگ رمضان میں جوا کھیلتے تھے. جوا کی عادت ختم کرنے کے غرض سے تراویح سکھائی گئی. حضرت عمر کے دور میں ابھی فرانس کے اندر یہ تحقیقات ہوئی ہے, 234 جعلی حدیثیں, یعنی حضرت عمر نے نہیں لیکن اس کے دور میں کسی نے بنائی اور اسٹیٹ کے اندر رائج کی تھی. ایک وقت کی بات ہے جو ہمیشہ میں کوٹ کرتا ہوں سمجھانے کی غرض سے, کہ مکہ کے اندر پیاز زیادہ اگنے لگی اور اتنی پیاز ہو گئی کہ اس کا ڈسپوز آف کرنا بڑا مشکل تھا. حضرت عمر نے, کوتوال نے, یہاں کے لوحکیم وغیرہ نے کہا کہ بھئی اس کو ہٹاؤ, مگر کسی نے اس کو داد نہیں دی. حج کی سیزن تھی, مکہ کے میں اتنی پیاز آ گئی کہ پھینکے تو کہاں پھینکے, لوگ کھاتے نہیں ہیں. استعمال سے زیادہ پیدائش ہو گئی, بارش ہونے میں لگی, بدبو آ رہی تھی. اب اس کا کوئی حل نہیں. ایک شخص نے کہا کہ اس کا ایک حل ہے, بس آپ مجھے اجازت دو, میں منبر پر کھڑا ہو جاؤں, یہ سب پیاز غائب ہو جائے گی. کیسے پیاز غائب ہو جائے گی؟ دیکھیے میرے پاس حل ہے. اجازت دے دی, منبر پہ کھڑا ہوا, کہنے لگا اے لوگوں, آج میں اپنے گھر میں بیٹھا ہوا تھا, اچانک میری پیٹی میں سے میں نے ایک پرانی کتاب دیکھی, اس میں رسول کی ایک حدیث میں نے پڑھی کہ جس میں رسول اللہ نے فرمایا کہ من اکل العکا فی مکہ وہو الجنہ, کہ جس نے مکہ کی پیاز کھائی وہ جنتی ہوگا. اب لوگوں نے کہا کہ اتنے دن سے تم تھے کہاں؟ گھروں میں آئے, زمین پر پڑی ہوئی پیاز پہلے تو لوگوں نے ایک سائڈ پہ رکھتے گئے, گھر کے باہر تھی اندر سمیٹنے لگے, اور پیاز کا استعمال ایسا ہونے لگا. اب حج ہو رہی ہے, اس کو 10-15 دن تھے, مکہ سے باہر سیریا, ایران, یمن, کوفہ, بصرہ, مصر, یہاں کے لوگوں کو بھی یہ حدیث پتہ چل گئی. تو ان لوگوں نے اپنے رشتہ داروں کو مکہ میں لکھا کہ ہم حج کی سیزن میں آ رہے ہیں, خدا کے واسطے 1-2 کلو گرام ہمارے لیے بھی پیاز چھپا کے رکھنا. پیاز کا مقصد تو حل ہو گیا, لیکن نسائی اور بخاری کی حدیث کے اندر اور کلیکشن کے اندر یہ حدیث جو چپک کے رہ گئی, اس کا کیا؟ پڑی ہوئی حدیث. میں تو ایک مثال دے رہا ہوں, ہمیں اس کے اوپر کوئی وہ بحث نہیں کرنی. مغز لینا ہے. حضرت عثمان کا پیریڈ آتا ہے ہجری سن 23 سے لے کر ہجری سن 35 میں 11 سال 11 مہینے اور 14 دن تک خلافت کی. اس کے دور میں بڑے کلیکشن ہوا, کلیکشن قرآن کا ہوا, اور حضرت عثمان جو تھے بنی امیہ خاندان سے تعلق رکھتے تھے, اس لیے خاندان کے افراد کسی کو گورنر بنایا, کسی کو حاکم بنایا, کسی کو کیا بنایا. آخر میں اس کا بھی قتل ہوا, اس کی شہادت ہوئی, اور ہجری سن 35 میں لوگ حضرت علی کو لے آئے. حضرت علی ہجری سن 35 سے لے کر ہجری سن 41 تک, یعنی 4 سال اور 9 مہینے تک خلیفہ رہے. یعنی یہاں پر رسول کی وفات کے بعد خلافت اور امامت الگ ہو چکی تھی. اب چوتھا خلیفہ بنے تو خلافت اور امامت دونوں جوائنٹ ہو گئی. تو اس کا مطلب کیا ہوا کہ ٹوٹل پیریڈ اس کا خلافت اور امامت کا ہے 29 سال 5 مہینے اور 28 دن. حضرت علی جب خلیفہ بنے تو پہلا کام کیا کیا کہ جتنے بھی حضرت عثمان کے دور میں گورنر مقرر تھے سب کو معزول کر دیا, ڈسمس کر دیا. صرف سیریا شام کا جو گورنر تھا معاویہ, امیر معاویہ, اس نے انکار کر دیا اور حضرت علی کے خلاف اس نے بغاوت کر دی. یہاں حضرت علی کے ساتھ معاویہ نے بغاوت کی. مدینہ کے اندر بی بی عائشہ خود مدینہ میں موجود نہیں تھی, مکہ کے اندر حج کے لیے گئی تھی, اور اس کو بھی آپ میموریز آف آغا خان پڑھیے.
हमारे 48वें इमाम ने वाज़े तौर से फरमाया है, बीबी आयशा को हमेशा अहले बैत से नफरत थी। वाज़े तौर से लिखा है, इसको बुग़्ज़ था। अब इमाम ने ये नहीं बताया कि बुग़्ज़ कितना था, मैं आपको बताता हूं कितना बुग़्ज़ था। इमाम तो इशारे में बताया। किलाब नामी एक शख्स ने जाकर, अब मैं आपको बता दूं, ये चीज याद रखो कि हजरत बीबी आयशा को हजरत अली से भी दुश्मनी थी, हजरत उस्मान से भी दुश्मनी थी, क्योंकि हजरत उस्मान इसकी बातें नहीं मानते थे। तो किलाब नामी एक शख्स ने हज के मौके पर हजरत बीबी आयशा को बताया, आयशा तुझे पता है कि उस्मान, वो कहना ये चाहता था कि उस्मान का कत्ल हो गया, तो उसने उसके मुंह के ऊपर हाथ रखा, खबरदार इस शख्स का मेरे पास नाम मत लेना। मेरी बस चले, तारीख आसाम कुफी के अंदर लिखा है, मेरी बस चले कहती है कि मैं खुद इनका कत्ल करके इनकी बोटियों को थैले में डालकर कौवे के हवाले कर दूं। आपने अंदाजा किया हजरत उस्मान से इसको कितना बुग़्ज़ था। किलाब कह रहा है कि मेरी बात तो सुनो, क्या है बताओ। हजरत उस्मान का कत्ल हो गया। तो फिर खलीफा कौन बना? अली इब्ने अबू तालिब। रो पड़ी, कहने लगी बेचारा उस्मान कितना अच्छा था, मासूम था, इनोसेंट था, इसको बिला वजह मारा गया। मैं मदीना नहीं जाऊंगी, मैं जंग करूंगी। बसरा गई, तल्ला और जुबैर ने भी हजरत अली की बैयत तोड़ दी और ये जंगे जमल हुई। सिल्वर जुबली के मौके पर मुल्तान के अंदर मौला गए, मेहमानी अटेंड की। एक औरत ने अपने बच्चे का नाम पूछा, जब मौला के पास उसने नाम लिया कि या मौला ये मेरी बेटी है, इसका नाम मैं लेने के लिए आई हूं। मौला ने फरमाया, फर्स्ट आई वांट टू चेंज योर नेम, पहले मैं तुम्हारा नाम बदलना चाहता हूं। पता है उस औरत का नाम था आयशा। फर्स्ट आई वांट टू चेंज योर नेम, देन गिव न्यू नेम फॉर योर डॉटर। नाम चेंज कर दिया। आइए, गार्डन के अंदर वो औरत रहती है, दिखा दूं, पंजाब की औरत। जंग जमल हुई और उसके बाद जंग सिफीन हुई। जंग जमल में हजरत बीबी आयशा को शिकस्त हुई, इज्जत के साथ मौला अली ने रवाना कर दिया। यहां पर जंग सिफीन हुई। ये सिफीन का मौका, यहां पर जो इराक के अंदर बमबारी हो रही है, इस जगह पर फुरात नदी के किनारे पर, इस तरफ नजफ है, इस तरफ सिफीन है, यहां पर फुरात है और नॉर्थ की तरफ करबला है। हजरत अली के पास 80,000 का फौज, माविया के पास 1,20,000 की फौज। हजरत अली की फौज के अंदर 70 बदरी थे, यानी बदर में शरीक होने वाले 70 असहाबे समर थे, जो सुलह हुदैबिया के मौके पर दरख्त के नीचे रसूल से बैयत ली थी। 400 फेमस अंसार और महाजिर थे। इतनी बड़ी ताकत, प्रोमिनेंट आदमी हजरत अली की फौज के अंदर थे। जंग शुरू हुई, दीनदारों जरा गौर कीजिए, जंग शुरू हुई और जब दुश्मनों ने देखा कि हम शिकस्त खा रहे हैं, नेज़े के ऊपर कुरान लटका दिया। कहने लगे, आओ तुम्हारे और हमारे दरमियान तलवार की जगह ये कुरान फैसला करे। हजरत अली ने अपने लोगों को बताया, देखो ये दुश्मन की चाल है, तुम आगे बढ़ो। तो फौज, हजरत अली की फौज के अफराद ने कहा कि हम आगे कैसे बढ़े, दुश्मन कुरान का वास्ता देते हैं। तब मौला अपने जलाल में आकर कहने लगे कि ये तो गूंगा कुरान हूं, मैं बोलता कुरान हूं, उठो आगे बढ़ो। लेकिन बोलते कुरान की किसी ने बात नहीं मानी। याद रखो, शिया और सुन्नी
اس طرح دو سپلٹ، دو کلاس، دو گروپ، دو فرقے واضح طور سے جنگ صفین سے الگ ہو گئے۔ مولا علی اتنے ناراض تھے، ایک جگہ پتھر کے اوپر بیٹھ گئے۔ کسی معاویہ کے ایک شخص نے مولا کی مذاق اڑانے کے غرض سے سوال کیا، یا مولا، آج کی جنگ میں ہم نے ایک چیز نوٹ کیا کہ آپ کا کمانڈر ملک بن اشتر کے ہاتھ 28 آدمی مارے گئے، آپ کے ہاتھ آج صرف 8 آدمی مارے گئے، ایسا کیوں؟ آپ کے ہاتھ کے نیچے جو کمانڈر ہے اس کے 28 آدمی مارے گئے، آپ نے صرف 8؟ مولا نے اس کا جواب دیا کہ میرا کمانڈر مالک بن اشتر جب دشمن کے اوپر تلوار چلاتا ہے تو ان کے سامنے صرف اور صرف دشمن ہوتا ہے اور کوئی نہیں ہوتا ہے۔ آج میں نے جب تلوار میرے دشمن کے اوپر چلائی اور جب میری تلوار اس کی گردن تک پہنچی تو میں نے سوچا کہ آیا مرنے والے کی نسل سے کوئی مومن تو پیدا نہیں ہونے والا، اس لیے آج کئیوں کی گردن سے میں نے تلوار اٹھا لی۔ یہ مولا ہی جانتا ہے، اس کی نگاہ ہے کہ آج دشمن ہے، کل اسی کی نسل میں سے نہ جانے کوئی مومن پیدا ہو سکتا ہے۔ مولا نے فرمایا اسی لیے آج ہمارے ہاتھ صرف 8 آدمی مارے گئے۔ جنگ صفین اور جنگ جمل کے بعد اس طرح جنگ نہروان بھی ایک جنگ خارجیوں کے ساتھ ہوئی تھی۔ اب یہاں پر میں آپ کو بتاؤں، اہم سے اہم بات جو بتانا چاہتا ہوں اور سننے کے لیے اور انٹرسٹنگ چیزیں، حضرت علی کی شہادت ہوئی مسجد میں۔ عبد الرحمن ابن ملزم نے کوفہ کے اندر حضرت علی کو سجدے کی حالت میں شہید کیا، پکڑا گیا۔ گھر کے باہر 40,000 کوفہ والے تھے، ان لوگوں نے گھر کے اندر حضرت حسن سے بیعت لی کہ آپ کے والد کے قاتل کے تلاش میں، آپ کے مشن میں، اس کے ریونج میں ہم آپ کی بیعت لیتے ہیں اور آپ کے وفادار ہیں۔ اب غور تو کیجیے، اس بیعت کو شیعہ لوگ امامت کی بیعت سمجھتے ہیں۔ حضرت حسن ان کی قیادت میں امیر معاویہ سے جنگ کا ارادہ رکھتے تھے، لیکن بعد میں دیکھا کہ یہ 40,000 تو بظاہر تو دوست ہیں، لیکن یہ تو دشمن ہیں، غدار ہیں۔ حضرت حسن نے حضرت امام حسین کے ساتھ مشورہ کر کے ان کا ساتھ چھوڑ دیا اور کہنے لگا کہ 3 شرطوں پر میں دستبردار ہو جاتا ہوں۔ اب امیر معاویہ خود امیر معاویہ حکمران بنے، لیکن 3 شرط پر عمل ہو کہ کوئی بھی اہل بیت کے خلاف پروپیگنڈا نہ ہو، سالانہ وظیفہ ہو، اور اس طرح 2-3 شرط ختم ہو۔ اس میں سے ایک چیز کہ جب تک معاویہ زندہ ہے کوئی بھی کسی کو بھی اپنا جانشین مقرر نہیں کر سکتا۔ معاویہ نے مان لیا اور وقت کا بھی یہی تقاضا تھا۔ اب یہ چاہتا تھا کہ میں اپنے حیاتی میں اپنے بیٹے یزید کو اپنا جانشین مقرر کروں، چونکہ حضرت حسن کے ساتھ ایک معاہدہ ہے، پیکٹ ہے، خلاف ورزی نہیں کر سکتا، اس لیے اس کو زیر زائدہ اس کی بیوی کے ذریعے زیر دے کر اس کی شہادت ہوئی۔ 47 سال کی اس کی عمر ہوئی۔ امام حسین کا تو پیریڈ جاری ہے۔ معاویہ کی وفات ہوئی، یزید عروج پر آیا۔ غور کرنے کی بات جو میں آپ کو بتا رہا ہوں، اب غور کرنے کی بات، کوفہ والوں کے اوپر ظلم شروع ہو گئے، خطوط لکھے، سروے کے غرض سے حضرت مسلم بن عاقل کو مولا نے کوفہ بھیجا، اور اس طرح مسلم بن عاقل وہاں پر پہنچے۔ ایک ساتھ 12,000، کوئی کہہ رہا 18,000 ایک دن امام حسین کے نام پر بیعت کی۔ کوفہ والوں نے وفاداری شو کی، اور اس نے خط لکھا کہ یا مولا حالات سازگار ہے، آپ آ جاؤ۔
مولا نے خط پاتے ہی کوفہ کی طرف رخ کیا. 8 ذوالحج نعمان بن بشیر انصاری گورنر تھا، اس کی جگہ ابن زیاد کو مقرر کیا. اس نے کوفہ کو چاروں طرف سے بلاک کر دیا، کوئی اندر داخل نہ ہو سکے، نہ اندر اللہ باہر آ سکے. اور اس طرح امام حسین 8 ذوالحج کو اپنے 140 کا لشکر لے کر مکہ سے نکلے اور کوفہ پہنچے. آپ جو چیز میں آپ کو بتا رہا ہوں اس کے اوپر غور کرتے جائیے. مولا کربلا پہنچے، مولا کا راستہ روکا گیا، راستہ چینج ہوا، مولا کو کوفہ جانے کی اجازت نہیں ملی. کربلا، کر کہتے ہیں تکلیف کو، بلا کہتے ہیں آزمائش کو. بڑی آزمائش والی تکلیف کو عربی میں کربلا کہتے ہیں. 2 محرم تھی، مولا کا راستہ روکا گیا، مولا کربلا کی طرف آئے. بات چیت ہو رہی ہے. یہاں فرات ندی کے کنارے کے اوپر مولا کے خیمے تھے، سامنے کوفہ کے اونچی اونچی عمارتیں یا مسجد کے مینارے کربلا کے میدان میں نظر آتے تھے، لیکن حکم مولا کو نہیں تھا کہ وہ داخل ہو. ابن زیاد نے ایسا مارشل و نافذ کیا تھا کہ کوفہ والے سب اپنے اپنے گھروں میں بیٹھ گئے. ابھی ہم نے بات کی قربانی کی، سر ساٹا تو کیجئے جو علی جی وکاتا ہوئے ہاتھ. ایک شن ولم نہ کیجئے بھائی ہاتھے دیجئے کاٹ. یہاں تو سب کے سب گھروں میں بیٹھ گئے جس نے بیعت کی تھی. کوئی مولا کی مدد کے لیے نہیں آیا. 140 کا قافلہ، اس میں لڑنے کے لائق 72.